नेशनल न्यूज़ का बेहद मशहूर हूँ, सुनो न्यूज़ का बेहद मशहूर हूँ कि उनकी टीम जिस तरह मुल्क को कौम के लिए काम कर रही है, लोगों को बेहतरी की तरफ राग़ब करने के लिए कोशिश कर रही है। मैं जवेद गुल साहब का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो बेलौस अपने मुल्क की खिदमत के लिए बग़ैर किसी तफरीक के लोगों की खिदमत कर रहे हैं। व्यूअर्स, मैं मोहम्मद हमायूं तारिक अल-खुदी, फाउंडर अल-खुदी स्कूल ऑफ थाट्स के प्लेटफॉर्म पे आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि ये नवंबर का महीना है और अल्लामा इकबाल की यौम पैदाइश का महीना है, इस हवाले से मेरे पास लाहौर से मेहमान आए हैं जो कि किसी तारुफ के मुख्ताज नहीं। आप अल्लामा इकबाल स्टेम सोसाइटी के चेयरमैन हैं जनाब मियाँ साजिद साहब, और PhD स्कॉलर इकबालियात के ऊपर है। सर, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने हमें अपना कीमती टाइम दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी इकबालियात के ऊपर बड़ी रिसर्च है, बड़ा वर्क है, तो आज हम इनसे कुछ गुफ्तगू करेंगे इलामा के फ़िक्र और फ़लसफ़े के हवाले से। तो मेरा सबसे पहला सर आपसे क्वेश्चन ये होगा कि जो इलामा का फ़लसफ़ा खुदी है, इसे आप किस तनाज़ुर में देखते हैं कि अल्लामा ने फ़लसफ़ा खुदी से क्या मुराद दी है? 12 सितंबर 1915 को जब अल्लामा इकबाल ने असरार खुदी पेश की तो असरार खुदी का दिबाचा अल्लामा ने उर्दू में तहरीर किया, और इस दिबाचे के आखिरी पैराग्राफ में अल्लामा इकबाल ने लिखा कि लफ्ज़ खुदी के मुतल्लिक़ नाज़रीन को आगाह कर देना ज़रूरी है कि ये लफ्ज़ जो उर्दू में पहले गुरूर, तकब्बुर और घमंड के मायनों में इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे ये तायीन ज़ात और मार्फत इलाही के लिए इस्तेमाल हुआ है। अगर अल्लामा इकबाल के इस इक़्तिबास को देखा जाए तो हमें ये वाज़ेह हो जाता है कि अल्लामा इकबाल खुदी का जो मतलब पेश कर रहे हैं वो अल्लाह ताला की मार्फत को हासिल करना और उसको पाना है, और उसके लिए ज़रूरी है कि कोई भी फ़र्द या कोई भी शख्स सबसे पहले अपने आप की पहचान करे। जी सर, बहुत ज़बरदस्त बात है कि अपने आप को पहचानना, अल्लाह ताला को पहचानना, मार्फत इलाही हासिल करना। इतना बड़ा फ़लसफ़ा और हकीमुल उम्मत ने पेश किया, सारा कुछ किया, और जिन लोगों के लिए पेश किया, आज उनका जो ज़वाल है, अभी तक ज़वाल तर होता जा रहा है। इस मुतल्लिक़ आप क्या कहेंगे? यह हमारे लिए अलमिया के इकबाल जैसी शख्सियत की फ़िक्र जिसने एक नतीजा पाकिस्तान की सूरत में हमें दिया, हमने उसकी फ़िक्र को पसे पुष्ट डाल दिया। इसकी बुनियादी वजह यह है कि निसाब के अंदर से फ़िक्र इकबाल के वो तमाम पहलू जो हैं या तो वो बहुत कम रख दिए गए हैं या उनको बिल्कुल खारिज कर दिया गया है। जब तक हम अपनी नई नस्ल को इकबाल की फ़िक्र से उसका तारुफ नहीं करवाएंगे, हम नई नस्ल के अंदर इकबालियात को प्रमोट नहीं कर सकते। इसके लिए ज़रूरी है कि निसाब के अंदर अल्लामा इकबाल की शायरी के साथ साथ अल्लामा इकबाल की नस्ल को भी जो है वो शामिल किया जाए। अब मैं अपने जो माशरे की और मीडिया की स्पेशली तनकीद, उन्हें एक तनकीदी निशाना इसलिए बनाऊंगा कि हमारे माशरे में अगर कोई भी फ़र्द या नौजवान अगर कोई गैर नामुनासिब काम कर देता है, कोई ऐसी चीज़ कर देता है, तो मीडिया, सोशल मीडिया उसे इकबाल का शाहीन कह देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, उसकी एग्ज़ाम्पल देता हूँ। कुछ सोशल मीडिया में अगर किसी ने किसी अमेरिकन या ब्रिटिश से शादी कर लिया, कोई ऐसा काम कर लिया, तो मीडिया उसे कहेगा कि इकबाल के शाहीन ने ये कर दिया, तनकीद करते हुए, हालांकि इलामा ने जो शाहीन का कॉन्सेप्ट दिया वो तो कुछ छोड़ दिया है। तो आज हमारा मीडिया, हमारा लोगों का क्या रुझान है कि कोई गलत नेगेटिव काम करता है उसे शाहीन से मनसूख कर देते हैं? जी, आपकी ये बात काफ़ी हद तक दुरुस्त है कि बहुत से ऐसे करैक्टर्स को हम इकबाल का शाहीन बना देते हैं जिनको शाहीन का पता भी नहीं है, ना उनको अल्लामा इकबाल की फ़िक्र से उनका कोई ताल्लुक़ है। अल्लामा इकबाल ने जो शाहीन की इस्तिलाह इस्तेमाल की थी, उसमें उन्होंने ज़फ़र अहमद सिद्दीकी को जो ख़त लिखा, उसके अंदर शाहीन के 5 खसूसियात उन्होंने बताई कि सबसे पहले ये है कि वो किसी और के हाथ का मारा हुआ शिकार नहीं खाता, बुलंद परवाज़ है, तेज़ निगाह है, खलवत पसंद है, और यही इकबाल ने जो खूबियाँ शाहीन की बताई, ये इस्लामी फ़ख्र की खूबियाँ थी। सबसे पहले तो हमें ये देखना चाहिए क्या आज हमारी नस्ल नौ इकबाल की इस फ़िक्र पर पूरा उतरती है? तो इसका जवाब यकीनन नफ़ी में है, और मीडिया को भी ये अपना ज़िम्मेदारी का एहसास जो है उसको करना चाहिए कि वो हर चीज़ को इस तरह से जो है ना वो गलत उसका जो है इमेज जो है वो मीडिया पे पेश ना करे। मैं सर अब ये जानना चाहूँगा कि अल्लामा साहब का जो रूहानी रिश्ता मौलाना रूमी साहब के साथ था, जो ताल्लुक़ था, वो आपने ने जो स्टडी किया है,
اپنے الفاظ میں اسے ذرا آپ میرے ویورز کو بتا دیں کہ مولانا رومی اور علامہ کا آپس میں کیا تعلق تھا. علامہ اقبال نے جب اپنی شاعری کا آغاز کیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال کی آغاز کی جو شاعری ہے اس میں حافظ شیرازی کا رنگ بہت گہرا تھا. علامہ کے لیے اس وقت وہ حافظ شیرازی جو تھے وہ ہیرو تھے اور ان کے رنگ میں علامہ نے کچھ شاعری بھی کی. لیکن جب علامہ یورپ گئے ہیں اپنی اعلیٰ تعلیم کے لیے اور یورپ جا کے جب علامہ اقبال نے اپنا PhD کا تحقیقی مقالہ اس کی تیاری کی اور اس کو جب تیار کیا تو یہاں پر علامہ اقبال کی فکر میں نمایاں تبدیلی دیکھنے میں آئی کہ حافظ شیرازی کو علامہ چھوڑ کے رومی کی طرف آتے ہیں، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ علامہ کو رومی سے وہ چیزیں مل گئی تھیں جو علامہ خود آگے پیش کرنا چاہتے تھے، کیونکہ رومی کے فلسفے میں حرکت اور عمل شامل تھی جبکہ حافظ شیرازی کے ہاں اس چیز کا فقدان تھا. اور علامہ نے اپنی شاعری کے اندر بھی نوجوان نسل کو حرکت اور عمل کا پیغام دیا تھا. اس لیے علامہ رومی کی فکر کو لے کر آگے چلتے ہیں اور حافظ شیرازی کو یہاں پہ رد کرتے ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب علامہ اقبال کی اسرار خودی شائع ہوئی تو علامہ اقبال نے اسرار خودی کے پہلے ایڈیشن میں حافظ شیرازی کے اوپر بھی سخت تنقید کی تھی. اب میں یہ اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ کا ایک ماشاءاللہ بہت بڑا کام ہے، میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں آپ کے کام کی وجہ سے کہ آپ کی جو کلیکشن ہے علامہ اقبال سٹیمپس کے حوالے سے، آپ کی جو کلیکشنز ہیں اس حوالے سے میرے ویورز کو بتائیں کہ آپ کس قسم کا کام کر رہے ہیں اور ان کی جو یادگاری چیزیں ہیں وہ آپ کلیکٹ کر رہے ہیں. اپنے کام کے حوالے سے کچھ میرے ویورز جاننا چاہیں گے. جب میں میٹرک میں تھا تو میں نے ڈاک ٹکٹیں جمع کرنی شروع کی تھی اور پھر اس سے اپنا شوق کو میں نے آگے پروان چڑھایا اور اس کے ساتھ مختلف چیزیں جمع کرنی شروع کی. 2004 میں مجھے علامہ اقبال کے ساتھ ایک خاص انسیت ہوئی اور میں نے صرف اقبال کے حوالے سے چیزوں کو جمع کرنا شروع کیا. اس وقت میرے پاس دنیا کی سب سے بڑی فلیٹلی کلیکشن موجود ہے جو علامہ اقبال کے اوپر ہے، جس کے اندر ڈاک ٹکٹیں، ڈاک کے لفافے، پرنٹڈ انویلپس، ایروگرامز، اقبال میموریل فنڈ کی ٹکٹیں، میڈلز، کرنسی نوٹ، سکے اور پھر علامہ اقبال کے خاندان کے کچھ افراد کے ہاتھ کی لکھی تحریریں موجود ہیں. سر میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ آخر میں یہ بتائیے کہ یوتھ کو آپ اپنا کیا پیغام دے دینا چاہتے ہیں اور اس مردہ معاشرے کی جس کی خود ہی مرگی ہوئی ہے اور جنہوں نے خود ہی بیچ کے سارا کچھ خرید لیا ہوا ہے، ان کی خودی کے لیے ان کے اقبال نے جو تصور خود ہی دیا اور ایک پاکستان کو کامیاب ترین اقوام میں شامل ہونے کے لیے کیا کرنا چاہیے، کوئی اپنے جوانوں کو بتائیں. علامہ اقبال کا ایک شعر مجھے یاد آ گیا، دیں ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ. نوجوان نسل کو میرا پیغام یہی ہے کہ وہ اقبال کی فکر کو اپناتے ہوئے اقبال کی شاعری کے ساتھ ساتھ اقبال کی نثر کا مطالعہ ضرور کریں. اور نوجوان نسل کا دوسرا پیغام یہ ہے کہ خدا را کہ آپ جو سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں اور اس پہ جو علامہ اقبال کی غلط شاعری جو ان سے منسوب کی ہوئی ہے اس کا چھوڑ دیں اور خود تحقیق جو ہے کر کے کلام اقبال میں سے اقبال کی شاعری کو جو ہے وہ پوسٹ کریں، نہ کہ ایسے اشعار کو پوسٹ کریں کہ جس کا دور دور سے اقبال کی فکر کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو. آج کے اس خصوصی انٹرویو کے لیے ہمایوں بھائی آپ کا اور خاص طور پہ آپ کی جو ٹیم ہے خودی اسکول آف تھاٹ کا، جاوید گل صاحب کا، نیشنل نیوز کا، میں مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ مجھے آج موقع دیا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اقبال کے حوالے سے کوئی بات کر سکوں. جی ویورز، یہ تھے ہمارے ساتھ میاں ساجد صاحب لاہور سے. علامہ کی محبت میں اسپیشل سیالکوٹ اور الخودی اسکول آف تھاٹس کا انہوں نے وزٹ کیا. میں ان کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی ٹائم دیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ یہ اپنے سفر کو جاری و ساری رکھیں اور ملک و قوم کی خدمت کرتے رہیں. اینڈ پہ میں یہی کہوں گا، ہو میرے دم سے میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت. پاکستان پائندہ باد.